انسان سے خطاب، دنیا کے اے مسافر، دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، دنیا کے اے مسافر، جس کو کر رہا ہے دو دن کا یہ سفر ہے، جس کو کر رہا ہے دو دن کا یہ سفر ہے، دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، دنیا کے اے مسافر، دنیا بنی ہے جب سے لاکھوں کروڑوں آئے، باقی نہ رہا کوئی، مٹی میں سب سمائے، باقی نہ رہا کوئی، مٹی میں سب سمائے، دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے، دنیا کے اے مسافر، اس بات کو کبھی نہ بھولو، اس بات کو کبھی نہ بھولو، سب کا یہی حشر ہے، طے جس کو کر رہا ہے دو دن کا یہ سفر ہے، طے جس کو کر رہا ہے دو دن کا یہ سفر ہے، دنیا کے اے مسافر، آنکھوں سے تو نے اپنے آنکھوں سے تو نے اپنے کتنے جنازے دیکھے، ہاتھوں سے تو نے اپنے دفنائے کتنے مردے، ہاتھوں سے تو نے اپنے دفنائے کتنے مردے، دنیا کے اے مسافر، انجام سے پھر اپنے انجام سے
मखमल पे सोने वाले, मखमल पे सोने वाले, मिट्टी में सो रहे हैं। मखमल पे सोने वाले मिट्टी पे सो रहे हैं। शाह गद्दा वहाँ पे सब, शाह गद्दा वहाँ पे सब एक हो रहे हैं। दुनिया के ऐ मुसाफिर, दोनों हुए बराबर, दोनों हुए बराबर। ये मौत का असर है, तय जिसको कर रहा है। 2 दिन का ये सफर है, तय जिसको कर रहा है। 2 दिन का ये सफर है, दुनिया के ऐ मुसाफिर। ये महल ऊंचे ऊंचे, ये महल ऊंचे ऊंचे, कुछ काम के नहीं है। ये महल ऊंचे ऊंचे, कुछ काम के नहीं है। ये आलीशान बंगले कुछ काम के नहीं है। दुनिया के ऐ मुसाफिर, मंजिल तेरी कब्र है। दुनिया के ऐ मुसाफिर, 2 गज ज़मीं का टुकड़ा, 2 गज ज़मीं का टुकड़ा, छोटा सा तेरा घर है। तय जिसको कर रहा है, 2 दिन का ये सफर है। तय जिसको कर रहा है, 2 दिन का ये सफर है। मिट्टी के पुतले तुझको, मिट्टी के पुतले तुझको, मिट्टी में है समाना। एक दिन यहाँ तू आया, एक दिन तुझको जाना। एक दिन यहाँ तू आया, एक दिन है तुझको जाना। दुनिया के ऐ मुसाफिर, मंजिल तेरी कब्र है। दुनिया के ऐ मुसाफिर, तय जिसको कर रहा है,
دو دن کا یہ سفر ہے، طے جس کو کر رہا ہے، دو دن کا یہ سفر ہے، دنیا کے اے مسافر، منزل تیری قبر ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔